तौरात हवाला, मेरा कौम इल्म की कमी की वजह से हलाक है, तुमने इल्म को रद्द किया इसलिए मैं तुम्हें अपना कौम बनने से रद्द करता हूँ। होशा 4-6। बाइबल हवाला, जो कानून को भूल जाते हैं उन पर लानत है, लेकिन जो याद रखते हैं वो कामयाब होंगे। इस्तिस्ना 28:45-46। कुरान हवाला, किया वो लोग अपने आप पर गौर नहीं करते। अल्लाह ने आसमान और ज़मीन और इनके दरमियान सब चीज़ें मकसद के लिए पैदा कीं। फिर भी बहुत से लोग गफलत में हैं। सूरत अल-अराफ 7-185। इब्तिदाई दोस्ताना पैगाम। दोस्तों, इस एपिसोड को शुरू करने से पहले एक लम्हा सोचें, क्या आपने कभी महसूस किया है कि दुनिया बार बार वही गलतियां दोहरा रही है? अगर हम तो ये एपिसोड आपके लिए है। आखिर तक देखें क्योंकि माजी के सबक आज और कल की दुनिया के लिए निहायत अहम हैं। तारीख सीधी लकीर नहीं है। ये एक दरिया है जो मरता है, कभी उबलता है और कभी अपने किनारों को तोड़ देता है। जब मुआशरे अपनी गुजरी हुई तालीमात को भूल जाते हैं, जब अखलाकी मयार नस्ल दर नस्ल कमज़ोर हो जाता है, तो नताइज अक्सर तबाहकुन होते हैं। छोटी सी गफलत बड़े नुकसान में बदल जाती है। रूमी सल्तनत से लेकर आज के दौर तक एक ही कहानी बार बार दोहराती है, जब इल्म को नज़रअंदाज किया जाए तो मुआशरों को भारी कीमत चुकानी पड़ती है। रूम के आखिरी जमहूरी दौर की मिसाल देखें। वहाँ के हुक्मरान जो पहले फ़र्ज़ और इज़्ज़त की कदर करते थे, अब सिर्फ दौलत और ज़ाती मफाद के पीछे दौड़ते थे। सेनेट जो पहले कानून और रिवायत का मुहाफ़िज़ था, अब सिर्फ तमाशा और खुद गर्ज़ी का मरकज़ बन गया। आम लोग जो पहले नाइंसाफ़ी बर्दाश्त नहीं करते थे, अब आहिस्ता आहिस्ता बेहिस हो गए। फ़लस्फ़ी जैसे ससरू ने तंबीह की, मगर वो मुआशरा जो पहले अक़ल की सुनता था, अब बुनियादी उसूल भूल चुका था। यूरोप के बाज़ इलाक़ों में रोशनी के दौर में भी ऐसा ही कुछ हुआ। साइंसी तरक्की और इक़्तिसादी खुशहाली के बावजूद अख़लाक़ी उसूलों को नज़रअंदाज किया गया। छोटे छोटे समझौते मामूल बन गए और मुआशरती बुनियादें कमज़ोर हो गईं। कुरान भी इस गफलत की वार्निंग देता है। सूरत अल-अराफ 7-185 में फरमाया गया है कि लोग अपने आप पर गौर करें और अल्लाह की निशानियाँ देखें। गफलत सिर्फ इल्म की कमी नहीं, बल्कि इस पर अमल ना करने का नाम है। वो मुआशरे जो ये सबक भूल जाते हैं, वो इसके नताइज को बार बार भुगतते हैं। इंसानी नुकसान जब मुआशरा भूल जाए। अखलाकी ज़वाल कभी महज नज़रियाती नहीं होता। 20वीं सदी के शुरू में कई हुकूमतों ने सनती और समाजी बुहरान के बारे में इंतबाहात को नज़रअंदाज किया। फैक्ट्रियों में हालात ख़राब, बच्चों की मेहनत जारी और इक़्तिसादी फ़र्क बढ़ता रहा। उलमा, मेहनतकश और आम लोग ख़तरे की निशानदही करते रहे, लेकिन ताकतवर लोग उनकी संजीदगी को नज़रअंदाज कर देते थे। नतीजा पेशगोई के मुताबिक हवा, समाजी बगावत, इनक़िलाब और नई सोच का उभरना। जब मुआशरे इंसानी नताइज को भूल जाएं या नज़रअंदाज करें, तारीख़ बार बार वही सबक दोहराती है। आज भी ये पैटर्न नज़र आता है। जदीद मुआशरे अगरचे तकनीकी लिहाज से तरक्की याफ्ता हैं, फिर भी माजी के सबक को नज़रअंदाज करते हैं। माहौलियाती नुकसान, समाजी नाइंसाफ़ी और सियासी बदनवानी वो अलामात हैं जो अखलाकी भूल जाने का सबूत देती हैं। कई नस्लों में अखलाकी मयार का ज़वाल।
जैसा कि जापान के एडुदूर की मिसाल है। शुरुआत में मुआशरती निज़ाम ने नज़म व ज़ब्त कायम रखा, सामुराई सख्त उसूलों पर अमल करते, ताजिरों ने अखलाकी पाबंदियों का ख्याल रखा और गांव खुद इंतज़ामी करते। मगर वक्त के साथ ये उसूल महज शक्ल बनकर रह गए। इक्तिसादी दबाव और बदलते हुए अक़दार ने अखलाकी पाबंदी को ख़त्म कर दिया। नतीजा, 19वीं सदी में जापान ने जब बैरूनी दबाव का सामना किया, तो वो मुआशरा जो कभी मजबूत था, गैर मुस्तहकम हो गया। चीन की कदीम सल्तनतों की मिसाल भी उसी उसूल की तस्दीक करती है। इब्तिदाई दौर में अखलाकी और सियासी सालिमियत के साथ रियासत कायम रही, मगर वक्त के साथ बदउनवानी, जानिबदारी और अखलाकी उसूलों की गफलत ने रियासत को कमज़ोर कर दिया। फ़लसफ़ी कन्फ्यूशियस बार बार ये तंबीह करते रहे कि अखलाकी होशियारी मुसलसल लाज़मी है। तारीख़ का दोहराव। रूम के ज़वाल से लेकर यूरोप के शहरों की तबाही तक एक वाज़ेह पैटर्न नज़र आता है। जो मुआशरे भूल जाते हैं, वो बार बार गलतियाँ दोहराते हैं। भूलना सिर्फ बेअमली नहीं, बल्कि ये इल्म, हिदायत और अखलाकी उसूलों को नज़रअंदाज करने का अमल है। इसके नतीजे में हमेशा अदम इस्तिहकाम, नाइंसाफ़ी और तनाज़ुर बढ़ता है। रूमी जमहूरी दौर के आखिरी सालों में अवामी शिकायत और मुतालबात को नज़रअंदाज किया गया। अवाम को भारी टैक्स, महंगाई और मुआशरती नाइंसाफ़ी का सामना था, मगर सेनेट, जो अशराफिया का मरकज़ था, उनकी संजीदगी से नहीं सुन रहा था। फ़लसफ़रों और लिखारियों ने बार बार ख़तरा ज़ाहिर किया, मगर मुआशरे ने उनकी बात नहीं मानी। आखिरकार, जूलियस सीज़र के उभरने से खाना जंगी नागुज़ीर हो गई। सबक ये है कि अगर अवाम के पैगाम को नज़रअंदाज किया जाए तो तबाही करीब आती है। रूमी सल्तनत की कहानी हमें ये बताती है कि मुआशरती भूल जाने के नताइज सिर्फ तारीख़ी नहीं, बल्कि अमली और दर्दनाक होते हैं। फ्रांसीसी किसानों की शिकायत। 1789 में फ्रांसीसी किसानों ने अपनी तफसीली शिकायत यानी काहियर्स डी डोलेंस हुकूमत के सामने रखी, जिसमें मुआशरती नाइंसाफ़ी, भारी टैक्स और जुल्म की तफसील बयान की गई। कई बार ये पैगामात नादीदा रह गए। जब हुक्मरानों ने उन शिकायत को नज़रअंदाज किया, तो इन्क़िलाब ने जन्म लिया। शाही निज़ाम ने अपनी अखलाकी ज़िम्मेदारी भूल दी और मुआशरे ने महंगी कीमत अदा की। सबक वाज़ेह है, अखलाकी फ़राइज़ को भूलना या नज़रअंदाज करना तबाही की राह हमवार करता है। इंडियन एंडीज़ के किसान और मौसमी इंतबाहात। इंडियन एंडीज़ के देही किसान सदियों से मौसमियात, ज़मीन की हिफाजत और फसलों की बका के तरीक़े जानते थे। मगर नौआबादियाती हुक्मरान उनके इल्म को नज़रअंदाज करते रहे। खुश्क साली, नाकाम फसलें और कहत ने उनकी मेहनत को ज़ाया कर दिया। यहाँ सबक ये है कि मुआशरती भूलना सिर्फ अखलाकी नहीं बल्कि अमली नुक़सानात भी लाता है। अगर लोगों के इल्म को नज़रअंदाज किया जाए, तो कुदरती आफ़ात और इंसानी मुश्किलात बढ़ जाती हैं। आयरिश किसान और आलू की आफत। 19वीं सदी में आयरलैंड के किसानों ने ज़मीन के गैर मुनासिब इस्तेमाल और आलू की पैदावार पर इंतबाहात दिए। बरतानवी इंतज़ामिया ने उन इंतबाहात को नज़रअंदाज किया। नतीजा, अज़ीम कहत, लाखों अफराद की मौत और मुआशरती इंतशार। अखलाकी गफलत और इंसानी भूल जाने ने कुदरती आफत को तबाही में बदल दिया।
یہ سبق واضح کرتا ہے کہ ماضی کی تاریخ سے سیکھنا اور انتباہات کو سنجیدگی سے لینا لازمی ہے۔ روس کی فیکٹری ہڑتالیں 1917 سے پہلے روسی صنعتی معاشرہ بھی اسی اصول کی مثال ہے۔ مزدوروں نے بار بار فیکٹری کی خراب حالت، لمبی اوقات اور ناانصافی کے بارے میں انتباہ کیا۔ مالکوں نے ریاستی تحفظ پر ان کا علم کو نظر انداز کیا۔ نتیجہ، ہڑتالیں، احتجاج اور انقلاب۔ اخلاقی بھول جانا صرف نظریاتی مسئلہ نہیں، بلکہ معاشرتی بقا کا مسئلہ ہے۔ اگر انتباہات کو نظر انداز کیا جائے تو معاشرتی عدم استحکام اور بحران ناگزیر ہوتا ہے۔ اخلاقی سبق، تہذیبوں کے تجربات۔ روم سے فرانس، انڈیز سے آئرلینڈ اور روس تک ایک موضوع واضح ہے۔ جو معاشرے اخلاقی اصول، انسانی علم یا انتباہات کو بھول جاتے ہیں، وہ تباہی کے راستے پر چل پڑتے ہیں۔ بھولنا محض بے عملی نہیں، بلکہ علم اور اخلاق کی نظراندازی ہے۔ اخلاقی زوال چھپ کر آتا ہے، لیکن اثرات شدید اور ناقابل تلافی ہوتے ہیں۔ موجودہ دور کی مثالیں اور انتباہات۔ آج بھی یہ پیٹرن نظر آتا ہے۔ ماحولیاتی نقصان، سماجی ناانصافی اور سیاسی بدعنوانی معاشرتی بھول جانے کی نشانی ہیں۔ جدید معاشرہ ٹیکنالوجی میں ترقی کر گیا ہے، مگر اخلاقی سبق اور سماجی ذمہ داری اکثر نظر انداز کی جاتی ہے۔ انتباہات موجود ہیں، مگر معاشرتی بھول جانا بار بار مسائل پیدا کرتا ہے۔ اخلاقی بھول جانے کا نتیجہ صرف تاریخی نہیں، بلکہ عملی اور دنیاوی ہوتا ہے۔ کچھ معاشرے اخلاقی اور عملی بھول جانے کے بعد بھی دوبارہ قائم ہوئے۔ جاپان کی میجی بحالی اس کا بہترین مثال ہے۔ صدیوں کی بندش اور قدیم روایت کے بعد، جاپانی حکمرانوں نے اپنی تاریخ اور اخلاقی اصولوں کا جائزہ لیا، جدید سائنسی اور تکنیکی علم کو اپنایا اور معاشرتی نظم کو مضبوط کیا۔ نتیجہ، جاپان ایک منظم، ترقی یافتہ اور اخلاقی معیار پر قائم معاشرہ بن گیا۔ سبق واضح ہے، غفلت کو درست کیا جا سکتا ہے، مگر یہ شعوری کوشش اخلاقی غور اور معاشرتی شعور سے ہی ممکن ہے۔ تعلیم اور اخلاقی یادداشت کی اہمیت۔ تعلیم صرف علم دینے کا ذریعہ نہیں، بلکہ اخلاقی اصول اور سماجی شعور بھی پیدا کرتی ہے۔ معاشرے جو تاریخ اور اخلاقی سبق کو نصاب میں شامل کرتے ہیں، وہ زیادہ مستحکم اور باشعور ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر، اسکینڈینیوین ممالک میں شہری ذمہ داری، تاریخی شعور اور اخلاقی اصولوں کی تعلیم دی جاتی ہے۔ نتیجہ، وہ معاشرے جس میں اعتماد، انصاف اور تعاون زیادہ ہے۔ علم بے عمل ہو تو ناکافی ہے، اخلاقی یادداشت معاشرتی عمل کا حصہ بننا چاہیے۔ اخلاقی ہوشیاری، تباہی سے بچاؤ۔ تاریخ بار بار یہ سبق دیتی ہے کہ اخلاقی ہوشیاری اور سماجی شعور تباہی سے بچاؤ کے بنیادی اوزار ہیں۔ قیادت، شہریوں اور معاشرتی اداروں کی ذمہ داری ہے کہ انتباہات سنیں اور عمل کریں۔ تورات، بائبل اور قرآن میں یہ بات واضح ہے۔ تورات، یاد رکھنا اور اخلاقی قوانین پر عمل کرنا ضروری ہے۔ بائبل، خدا کی ہدایت اور اخلاقی ذمہ داری بھولنا تباہی لاتا ہے۔ قرآن، غور، یاد دہانی اور سماجی ذمہ داری انسانی بقا کی بنیاد ہے۔ ماضی کے واقعات اور جدید دنیا کے پیغامات۔
رومی سلطنت، فرانسیسی انقلاب، آئرش قحط، روس کی ہڑتالیں، سب نے یہ سبق دیا کہ جو معاشرہ انتباہات کو نظر انداز کرے وہ بحران کی راہ پر ہے۔ آج بھی ماحولیات، سماجی انصاف اور سیاسی شفافیت کے مسائل اس بات کا ثبوت ہیں کہ اگر ہم سبق نہ سیکھیں تباہی ہمارے قریب ہے۔ ذاتی ذمہ داری، سلسلے کو توڑنا۔ اگر معاشرہ بھول جائے تو فرد کی ذمہ داری اہم ہو جاتی ہے۔ جو لوگ سچ بولیں، اخلاقی اصولوں پر عمل کریں اور انتباہات کو آگے لائیں، وہ تبدیلی کی بنیاد رکھتے ہیں۔ مہاتما گاندھی نے بھارت میں انصاف کے لیے قیادت کی۔ مارٹن لوتھر کنگ نے امریکہ میں سماجی انصاف کی رہنمائی کی۔ آج کے دور میں واٹس ایپ، سوشل میڈیا اور دیگر ذرائع پر شہری اور صحافی انتباہات پیش کرتے ہیں۔ یہ ثابت کرتا ہے کہ ایک فرد بھی معاشرتی بھول جانے کے عمل کو روک سکتا ہے۔ عملی اقدامات برائے معاشرتی شعور۔ سبق کی دستاویزات تیار کریں، سماجی، ماحولیاتی اور اخلاقی مسائل کے ریکارڈ رکھیں۔ غور و فکر کی ترغیب، تاریخ سکھائیں اور اس کے اخلاقی نتائج بیان کریں۔ ذمہ داری کو یقینی بنائیں، رہنماؤں اور اداروں کی اخلاقی کمزوریوں پر احتساب کریں۔ شہری شمولیت، عوام کو محض دیکھنے والا نہ بنائیں بلکہ فعال کردار دیں۔ علم کے ذرائع کی حفاظت، علماء، صحافی اور عام لوگ جو انتباہات دیتے ہیں ان کی آواز کو نظر انداز نہ کریں۔ تاریخ ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ بھول جانا مہلک ہے۔ رومی سلطنت سے لے کر آج کے دور تک یہی پیٹرن دہرایا گیا۔ جو معاشرہ اپنی اخلاقی اور عملی یادداشت بھول جائے وہ زوال کے راستے پر ہے۔ جو معاشرہ سبق یاد رکھے اور عمل کرے وہ مضبوط اور ترقی یافتہ ہوتا ہے۔ دوستو، اگر آپ نے اس پوری کہانی کو سنا تو ایک لمحہ اپنے آپ سے سوال کریں، میں اپنے معاشرے کے بارے میں کیا یاد رکھتا ہوں؟ میں کون سی اخلاقی ذمہ داری نبھانے میں کردار ادا کر سکتا ہوں؟ میں کیسے یقین کر سکتا ہوں کہ تاریخ کے سبق ہماری نسلوں کے لیے محفوظ ہیں؟ یہ تمام سوالات ہمیں اس سبق کی یاد دلاتے ہیں کہ لاعلمی کی قیمت صرف تاریخی نہیں بلکہ آج اور کل کی دنیا میں بھی سنگین ہو سکتی ہے۔ لیکن یاد رکھیں، تبدیلی اور اخلاقی شعور کی طاقت ہمارے ہاتھ میں ہے۔